चेक इन भी है और सिर्फ ये चेक इन है यानी ये कंट्रोल साल जी यहाँ तक आप लोगों को अलाउ करेंगे नहीं वो बाहर बाहर वो बनाया हुआ है उन्होंने वो क्या करते हैं यही रास्ते Thank you.
ہماری پی آئی کی پرواز کے 301 کراچی کی روانگی کے لیے تیار ہے. مسافروں سے درخواست ہے کہ وہ گیٹ پہ تشریف لے لیں. مسافر ہزار کو پی آئی کی پرواز کے 301 سے کہاں پہ وہ دارا کہنے سے تو وہاں پہ کہہ رہا تھا آپ لوگ کیا ہے Thank you.
पासपोर्ट है सर? अस्सलाम वालेकुम अजीज साहब, माशाल्लाह माशाल्लाह, वेलकम। वालेकुम सलाम सर, अस्सलाम वालेकुम। अरे सर आप सुन सकते हैं, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम ठीक ठाक। सात अजरा है या वो रिफत है, एक तस्वीर बनाते हैं। ये
پہلے پرانی گاڑی دیکھی ہے پچھلے جو ایکس کو بلا کے لکھا جی کتنا خوش ہے چلا ٹی ایم سی